अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अदनान और मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ आइडियल सोलर को। आइडियल सोलर की आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हम तफसील लेके आए हैं आपके लिए एक 3 किलोवाट के हाइब्रिड सोलर सिस्टम की, जो कि आज के दौर में हर एक घर की बुनियादी ज़रूरत है। अगर आपके घर में भी एक 1.5 टन का इन्वर्टर एसी है, पंखे हैं, लाइट्स हैं, फ्रिज है, सीसीटीवी कैमरे का सेटअप है, एलईडी टीवी है, ये सारा कुछ आपके घर में चल रहा है, आप उसको सोलर के ऊपर शिफ्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको 3 किलोवाट का सिस्टम एटलीस्ट लगवाना पड़ेगा। तो 3 किलोवाट के सिस्टम के ऊपर आज अक्टूबर 2023 में कितना खर्चा आता है, उसके अंदर जो सोलर पैनल लगते हैं वो कितने वाट के कितने पैनल लगते हैं, इन्वर्टर कितने का है और कौन सा है, इसके अलावा इसके अंदर जो बैटरीज लगती हैं, जितनी भी तफसील एक 3 किलोवाट के सिस्टम के हवाले से वो आपको आज की इस वीडियो में देखने को मिलेगी। अगर सोलर पैनल्स की कीमतों की बात करें तो आज अक्टूबर 2023 में सोलर पैनल्स की जो कीमतें हैं वो साल की सबसे निचली तरीन सतह के ऊपर है। यानी कि अगर हम इसको कंपेयर करें 2023 के स्टार्ट में सोलर पैनल जो 550 वाट का था, वो एक पैनल तकरीबन जो है वो 70 से 75 हज़ार के दरमियान में सेल हो रहा था। और आज अक्टूबर 2023 में ये जो वीडियो बन रही है आज की डेट में वही सेम पैनल, सेम कैटेगरी का वो पैनल आपको तकरीबन 30 से 35 हज़ार की रेंज में मार्केट से इजीली मिल जाता है। तो इस वक्त ये सबसे राइट टाइम है। अगर आपने भी अपने घर को सोलर के ऊपर शिफ्ट करना है तो आप ये वीडियो देख लें, आपको आइडिया हो जाएगा कि 3 किलोवाट का सिस्टम आज की डेट में कितने का जो है वो इंस्टॉल होता है। सबसे पहले अगर बात करें सोलर इन्वर्टर की, जो किसी भी सोलर सिस्टम में सबसे जो मेन चीज़ है वो सोलर इन्वर्टर होता है कि उसी ने का काम है कि वो आपके सोलर पैनल से बिजली बना के आपके घर का लोड चलाए और उन्हीं पैनल से बिजली बना के बैटरीज को चार्ज भी करे। और जब रात को लोड शेडिंग होती है, बापडा नहीं होती, उस सूरत में वो इन्वर्टर आपका बैटरी से बैकअप लेके भी दे, यानी कि एज ए यूपीएस भी काम करे। तो ये सारे काम जो है वो एक इन्वर्टर कर रहा होता है। और अगर इन्वर्टर की प्राइसेस के ऊपर हम जाएं तो आज की डेट में अक्टूबर 2023 में मार्केट में तकरीबन आपको 3 किलोवाट से लेकर 4 किलोवाट की कैटेगरी के डिफरेंट कंपनीज में इन्वर्टर देखने को मिल जाएंगे जो हाइब्रिड हैं। और आप उसके साथ जो है वो 2 बैटरीज लगा सकते हैं, सोलर पैनल लगा सकते हैं, अपने घर का लोड भी चला सकते हैं और उनको एज ए यूपीएस भी आप यूज़ कर सकते हैं। कीमत की अगर बात करें तो तकरीबन 1,25,000 से लेकर 1,50,000 के दरमियान में इन्वर्टर्स की जो कीमतें वो चल रही हैं। इसी तरह अगर बात करें बैटरीज की तो हाइब्रिड जो इन्वर्टर्स हैं 3 से 4 किलोवाट वाले, उसके अंदर आप 12-12 वोल्ट की 2 बैटरीज लगा सकते हैं। वैसे ये जितने भी इन्वर्टर्स आते हैं इस प्राइस रेंज में वो आपको विदाउट बैटरी चलने की सलाहियत भी आपको फराहम करते हैं। इस तरह अगर आपने उसके साथ बैटरीज लगानी है तो आपको 2 बैटरीज लगानी पड़ेंगी, 12-12 वोल्ट की कोई भी 2 बैटरीज आप उनके साथ अटैच कर सकते हैं। बैटरीज की अगर कॉस्ट की बात करें तो आज की डेट में एक तो जो नॉर्मल तेजाब वाली बैटरीज होती है जो नॉर्मली आपने देखा है कि यूपीएस के साथ लगती हैं, वो तकरीबन 15-20 हज़ार की रेंज से स्टार्ट हो जाती हैं और 30 से 40 हज़ार की रेंज तक वो उनकी जो है वो प्राइस जाती है। लेकिन सोलर सिस्टम के साथ वो बैटरीज रिकमेंडेड नहीं है। उसकी वजह है कि वो बैटरीज सोलर के लिए चलने के लिए डिज़ाइन ही नहीं है, वो सिर्फ आप एज ए यूपीएस चला सकते हैं। क्योंकि सोलर सिस्टम के साथ आपकी जो भी बैटरी लगनी है वो सारा दिन उसने चार्ज भी होना है या डिस्चार्ज होना है और वो डेली बेसिस के ऊपर ये काम चल रहा होना है। तो जो आम तेजाब वाली बैटरी है वो इस मकसद के लिए डिज़ाइन नहीं है कि आप उसको डेली चार्ज और डेली डिस्चार्ज करें, उसकी लाइफ भी कम होती है। तो अगर आप 3 किलोवाट का सोलर सिस्टम लगवा रहे हैं तो एटलीस्ट आप उसके साथ 2 185 एम्पेयर की 12 वोल्ट की जो टाल ट्यूबवेल बैटरीज होती हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको वीडियो में नज़र आ रही हैं कि ये जो 2 बैटरीज हैं ये आप अपने सिस्टम के साथ लगा सकते हैं। तो उससे होगा ये, एक तो इनकी बैटरीज की जो लाइफ है वो भी ज़्यादा होती है और दूसरा ये जो बैटरीज है ये डिज़ाइन ही सोलर सिस्टम के साथ चलने के लिए हैं। तो ये बैटरीज अगर इनकी प्राइस की बात करें तो नॉर्मल बैटरी से थोड़ी सी महंगी ज़रूर होती है, लेकिन इसकी जो लाइफ है वो तकरीबन 4-5 साल होती है। तो आपने जो आम बैटरी लेनी है वो तकरीबन आपको अगर 30-25 हज़ार की मिलती है। 12 वोल्ट 185 एम्पेयर की अगर टाल ट्यूबवेल बैटरी की कीमत की बात करें तो आज की डेट में जो ओसाका कंपनी है, फिनिक्स कंपनी है, एक्साइड है, इस तरह की जितनी भी कंपनीज है सब में ये बैटरीज आ रही हैं। और 12 वोल्ट 185 एम्पेयर वाला जो मॉडल है वो एक बैटरी तकरीबन आपको 53,000, 52,000, 55,000 के आसपास देखने को मिलती है। डिपेंड करता है आप किस शहर से इसको परचेज़ कर रहे हैं। तो 2 बैटरीज की अगर कीमत की बात करें वो तकरीबन आपको 1 लाख से लेकर 1,05,000, 1,10,000 के दरमियान में कॉस्ट करेंगे। सोलर पैनल की अगर बात करें तो इस वक्त पाकिस्तानी मार्केट में जो टियर 1 A ग्रेड पैनल बनाने वाली कंपनीज हैं उसके अंदर आपके पास लॉन्जी आ जाती हैं, ट्रीना कंपनी, JA, कैनेडियन, इसके अलावा जिनको ये सारे वो ब्रांड्स हैं जो टियर 1 A ग्रेड पैनल बनाते हैं।
اور اگر اس کے اندر جو اویلیبل ماڈل کی بات کریں تو اس وقت جو ریگولر ماڈل پینل کے جو مارکیٹ میں چل رہے ہیں وہ 550 واٹ کی کیٹیگری کے چل رہے ہیں، یعنی کہ 550 واٹ کا پینل آپ کو ان سب برانڈ میں مل جائے گا۔ اگر قیمت کی بات کریں تو آج اکتوبر 2023 میں ان پینلز کی جو قیمتیں ہیں وہ تقریباً 60 روپے کے آس پاس چل رہی ہے۔ آپ کے شہر میں ہو سکتا ہے اس کی جو قیمت ہے وہ 1-2 روپے کم ہو، 1-2 روپے زیادہ ہو، لیکن نارملی یہ 60 روپے کے آس پاس آپ کو آج کی ڈیٹ میں دیکھنے کو مل جاتا ہے۔ اب 60 روپے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اس کو 550 واٹ کو 60 سے ملٹیپلائی کریں گے تو تقریباً 33,000 کا یہ پینل آپ کو جو ہے وہ دیکھنے کو مل جاتا ہے۔ اور اس انورٹر کے ساتھ، اس سسٹم کے ساتھ آپ کے 6 پینل لگنے ہیں، تو اگر ہم 33,000 کو 6 کے ساتھ ملٹیپلائی کرتے ہیں تو تقریباً 1,98,000 بنتا ہے، یعنی کہ اس سسٹم کے ساتھ 3 کلو واٹ کے ساتھ جو آپ نے 6 پینل لگانے ہیں وہ تقریباً آپ کو 2 لاکھ کے آس پاس اس کی کاسٹ آئے گی۔ اسی طرح جو پینلز کو انسٹال کرنے کے لیے اسٹرکچر ہوتا ہے اس کے اندر آپ L2 کا سٹینڈ لگاتے ہیں، وہ 6,500 کا آپ کو ایک سٹینڈ ملتا ہے، اور ایک سٹینڈ کے اوپر آپ اس طرح کر کے 2 پینل لگا سکتے ہیں۔ اور آپ نے 6 پینل لگانے ہیں تو 6 پینل کے لیے آپ کو 3 سٹینڈ جو وہ یوز کرنے پڑیں گے، اور ایک سٹینڈ جس طرح 6,500 کا ہے، اگر ہم 3 سٹینڈ لگاتے ہیں وہ تقریباً 19,500 کے آس پاس آپ کو 3 سٹینڈ کی جو وہ کاسٹ آئے گی۔ بہت سارے دوستوں کا یہ ہوتا ہے کہ ہم نے جو سٹینڈ ہے وہ چھت کے اوپر نہیں لگانے، ہم نے تھوڑا سا اپ لفٹ کر کے لگانے ہیں، تو اس کا سولوشن بھی ہے۔ اس کے لیے آپ کو فیبریکیشن کے ساتھ اپ لفٹ اسٹرکچر بنانا پڑتا ہے، اس کی کاسٹ اس سٹینڈ سے تھوڑی سی زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے بعد اس پورے سسٹم کی پروٹیکشن کے لیے اور یہاں پر جتنی ہم نے وائرنگ کی ہے اس کی سیفٹی کے لیے جو ڈی بی باکس لگتا ہے اس کے اندر جتنے بھی بریکرز لگتے ہیں، اگر آپ پراپر طریقے سے انسٹالیشن کروانا چاہتے ہیں اور اگر آپ ہر ایک وائر کے اوپر ایک بریکر چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا سسٹم ہر طرح سے جو ہے وہ سیف اور سیکیور ہے، اس کے لیے آپ ایک کمپلیٹ اگر ڈی بی لگاتے ہیں تو ایک 3 کلو واٹ سے لے کر 5 کلو واٹ کے سسٹم کے ساتھ جو ڈی بی لگتی ہے وہ تقریباً آپ کو 18-20 ہزار سے لے کر 25,000-24,000 کے درمیان میں کاسٹ کرتی ہے۔ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ اس کے اندر بریکرز کس کمپنی کے یوز کر رہے ہیں اور جو چیزیں آپ یوز کر رہے ہیں وہ کون سی کوالٹی کی ہیں۔ اگر آپ اچھی کوالٹی میں یوز کرتے ہیں تو آپ کا جو پورا سسٹم ہے وہ سیکیور بھی رہتا ہے اور یہ چیزیں آپ کی جو بریکرز ہوتے ہیں یہ خراب بھی نہیں ہوتے۔ انسٹالیشن چارجز کی اگر بات کریں تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو کہاں پر انسٹال کروا رہے ہیں۔ نارملی جو ہے وہ 3 کلو واٹ کا سسٹم تقریباً 18 سے 20 ہزار اس کے انسٹالیشن چارجز ہوتے ہیں اگر آپ کسی کمپنی سے انسٹال کرواتے ہیں، اور ساتھ میں آپ اس کی وارنٹی بھی لیتے ہیں۔ یہ جتنی بھی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں ان سب چیزوں کی قیمتیں آپ جس دن بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اس دن آپ اپنی شہر کی مقامی مارکیٹ وہاں سے بھی پتہ کر سکتے ہیں کہ 3 کلو واٹ سے لے کر 4 کلو واٹ انورٹرز کی قیمتیں کیا چل رہی ہیں۔ اس کے علاوہ جو پینلز کی پرائسز وہ کیا چل رہی ہیں، ڈی بی باکس جو بریکرز وغیرہ ہیں وہ کیا پرائسز کے اوپر چل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ آپ اپنے مارکیٹ سے بھی پتہ کر کے ایک ایسٹیمیشن لگا سکتے ہیں کہ جس دن آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اس دن ایک 3 کلو واٹ کا سسٹم اس کے اوپر ٹوٹل کتنی کاسٹ بن رہی ہے۔ اگر آج کی اس ویڈیو میں بتائی گئی چیزوں کی ٹوٹل کیلکولیشن کریں وہ تقریباً 5 لاکھ کے آس پاس اس کے اوپر کاسٹ آ رہی ہے، جس کے اندر آپ کے 6 پینلز آ جاتے ہیں 550 واٹ کے، ایک 3 سے 3.5 کلو واٹ کا انورٹر آ جاتا ہے، ان کے سٹینڈ آ جاتے ہیں، اس کا ڈی بی باکس اور بریکرز وغیرہ آ جاتے ہیں، 2 بیٹریز جو کہ ٹال ٹیوبلر بیٹریز ہیں 185 ایمپیئر 12 وولٹ کے اندر جو کہ اسپیشل سولر والی بیٹریز ہیں، نارمل بیٹری نہیں ہے، وہ آ جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ اس کی انسٹالیشن آ جاتی ہے۔ صرف جو وائرنگ کی کاسٹ ہے وہ میں نے اس کے اندر ایڈ نہیں کی کیونکہ وائرنگ جو ہے وہ موسٹلی اپ ڈاؤن اس کے اندر بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اگر 3 کلو واٹ سسٹم کے اندر وائرنگ کی بات کریں تو وہ 10-15 ہزار سے سٹارٹ ہو کے 30-35 ہزار کے آس پاس اس کے اوپر کاسٹ آتی ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کے اندر وائر کتنی یوز ہو رہی ہے۔ تو وہ ایک آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک 3 کلو واٹ کا سسٹم آج اکتوبر 2023 میں تقریباً 5 لاکھ سے لے کر 5.25 لاکھ کے درمیان میں انسٹال ہو رہا ہے۔ اور اگر بات کریں اس سسٹم کے اوپر آپ لوڈ کیا چلا سکتے ہیں تو ایک 3 کلو واٹ کا سسٹم آرام سے آپ کا 1.5 ٹن کا انورٹر، اے سی، 3 سے 4 پنکھے، ایک فریج، ایک واشنگ مشین، پنکھے، لائٹس، جتنی بھی چیزیں آپ کے گھر میں ہوتی ہیں وہ ساری چیزیں یہ ایزیلی چلا سکتا ہے۔ اگر آپ بھی اپنے گھر کو سولر سسٹم کے اوپر شفٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس وقت سب سے رائٹ ٹائم ہے کیونکہ سولر پینل کی جو قیمتیں ہیں وہ سال کی سب سے کم ترین سطح کے اوپر ہے، تو آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ آج سولر سسٹم لگوا کے اپنے گھر کو سولر کے اوپر شفٹ کر سکتے ہیں اور بجلی کے باری بلوں سے ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ جان چھڑوا سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو دوستوں یہاں تک تھی، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو اور اس کے اندر دی گئی انفارمیشن آپ کے کافی کام آئے گی۔ ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے میزبان عدنان رشید نے اجازت، اللہ حافظ۔